अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल। सो आज हम देखेंगे आलम बरज़ख क्या है, यानी रूहों की दुनिया क्या है, जिसे हम कहते हैं लाइफ आफ्टर डेथ। सो यस, विदाउट एनी फर्दर डू, लेट्स गेट स्टार्टेड। इंसान की मौत के बाद उसके साथ क्या होता है, उसकी रूह आखिर कहाँ चली जाती है? ये एक ऐसा सवाल है जिसका जवाब आज तक किसी मरने वाले शख्स ने इस दुनिया में आकर किसी इंसान को नहीं बताया। लेकिन इंसान जब से इस दुनिया में आया, इस सवाल की जुस्तजू में रहा। दरअसल जब इंसान इस फानी दुनिया को छोड़कर जाता है तो उस इंसान की रूह उसके जिस्म और इस दुनिया को छोड़कर एक ऐसे मकाम की तरफ सफ़र करती है जिसे आलम बरज़ख कहा जाता है। लफ्ज़ बरज़ख दो चीज़ों के दरमियाने फ़ासले या पर्दा को कहा जाता है। इस आलम को आलम बरज़ख इसलिए कहते हैं क्योंकि इसका आगाज़ मौत और रूह कब्ज़ होने से लेकर क़यामत कायम होने तक बाकी रहता है। इसे आलम क़ब्र या आलम मिसाल भी कहा जाता है। मरने के बाद क़यामत तक तमाम इंसान और जिन इस आलम में रहते हैं। मोमिन के लिए बरज़ख जन्नत की तरह होता है, जबकि काफिर के लिए जहन्नम के मानिंद है। रिवायत के मुताबिक दुनिया में इंसान की रूह कब्ज़ करने के बाद कब्र में रूह को एक बार फिर से उसकी मादी जिस्म में मुंतकिल किया जाता है, जहां मुनकिर व नकीर उससे सवाल व जवाब करते हैं। और इसके बाद उस शख्स के आमाल के मुताबिक दो नूरानी फरिश्ते उसे आसमान की तरफ लेकर चले जाते हैं। अगर रूह मोमिन और नेक होती है तो उसे ईलीन नामी आलम में छोड़ दिया जाता है, और अगर रूह बुरी और शिर्क व कुफ्र करने वाली होती है तो उसे सिज्जीन में डाल दिया जाता है। ईलीन और सिज्जीन आलम बरज़ख के दो ठिकाने हैं जो काफिर और मोमिन के लिए ख़ास हैं। ईलीन में मौजूद रूहों पर अल्लाह की नेमतें नाजिल होती हैं। वो बागनुमा जगह पर एक दूसरे के साथ मौजूद होते हैं। यहाँ नेक रूहें एक दूसरे को पहचान लेती हैं जिन्हें वो दुनिया में जानती थी। ये रूहें एक दूसरे को देखकर खुश होती हैं और एक दूसरे से बातें करती हैं और दुनिया के हालात को याद करती हैं जो वक्त उन्होंने दुनिया में गुजारा था। ये रूहें यहाँ नई आने वाली रूहों से अपने प्यारों की खबर भी लेती रहती हैं कि मेरा फुला रिश्तेदार किस हाल में है। अगर नई आने वाली रूहें उन्हें ये बताती हैं कि तुम्हारा फुला रिश्तेदार तो मर चुका है मगर वो यहाँ नहीं पहुँचा, तो ये बरज़खी रूहें समझ जाती हैं कि उन्हें सिज्जीन में डाल दिया गया होगा। नेक रूहें अपने रिश्तेदारों का इंतज़ार ईलीन में ऐसे ही करती हैं जैसे कोई घर से दूर अपने घर वालों से मिलने का इंतज़ार करता है। बरज़ख में नेक लोगों के अलावा अंबिया कराम, सहाबा कराम, शुहदा और सालिहीन की रूहें भी एक मकाम पर साथ रहती हैं। रिवायत में आता है कि नेक रूहें अपने करीबी रिश्तेदारों से मुलाकात करेंगी, जैसा कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत फ़ातिमा से फरमाया था कि मेरे वसाल के बाद सबसे पहले तुम ही मुझसे मिलोगी। और बिल्कुल ऐसा ही हुआ। लिहाजा हुजूर के विसाल के तकरीबन 6 माह बाद हज़रत फ़ातिमा रसूलुल्लाह से जा मिली। वो शोहदा जो दुनिया में अल्लाह की राह में शहीद हुए, उनकी रूहें कहाँ रहती हैं, इसके मुतालिक सही मुस्लिम की एक मशहूर रिवायत है जिसमें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह के रास्ते में कत्ल किए जाने वालों के मुतालिक फरमाया, उनकी रूहें सब्ज़ परिंदों के शिकम में होती हैं। उनके लिए ऐसी कंदीलें हैं जो अर्श के साथ लटकी हुई हैं, और वो रूहें जन्नत में फिरती रहती हैं, जहाँ चाहें वहाँ जाती हैं और जो चाहे वो खाती हैं, और फिर उन कंदीलों की तरफ लौट आती हैं। फिर उनका रब उन रूहों से कहता है, क्या तुम्हें किसी चीज़ की ख्वाहिश है? वो जवाब देते हैं, हम और क्या ख्वाहिश करें, हम जन्नत में जहाँ चाहे वहाँ घूमते और जो चाहे वो खाते पीते हैं। दुनिया में नींद और ख्वाब आलम बरज़ख का ही एक नमूना है। कभी कभी इंसान को ऐसा ख्वाब आता है जिससे बर्राह रास्त रूह मुतासिर होती है, और इस ख्वाब की तासीर इंसान की बदन पर भी होती है जिसे वो साफ महसूस करता है। बाज़ दफ़ा तो ख्वाब देखने वाला इंसान ख्वाब में ही खड़ा हो जाता है और चलता फिरता, धक्के देता और बातें करता है, हालांकि वो नींद में होता है, क्योंकि उस शख्स का बदन ख्वाब की दुनिया से जुड़ा होता है और वो हर बात महसूस करने लगता है।
بالکل اسی طرح برزخ میں جب انسانی روح جزا یا سزا پاتی ہے تو اس کا اثر قبر میں موجود جسم پر بھی ہوتا ہے۔ جیسا کہ صحیح مسلم کی ایک روایت ہے کہ حضرت زید بن ثابت فرماتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم بنو نجار کے باغ میں اپنے خچر پر سوار تھے اور ہم حضور کے ساتھ تھے کہ اچانک آپ کا خچر بدک گیا، قریب تھا کہ وہ آپ کو گرا دیتا۔ ناگاہ وہاں 5-6 قبریں تھیں۔ حضور نے فرمایا کہ ان قبروں کو کوئی پہچانتا ہے؟ ایک شخص نے عرض کیا کہ میں جانتا ہوں۔ حضور نے فرمایا انہیں کب دفنایا گیا؟ اس نے کہا زمانہ شرک میں۔ تب حضور نے فرمایا کہ ان لوگوں کو اپنی قبروں میں عذاب دیا جا رہا ہے۔ اگر یہ خطرہ نہ ہوتا کہ تم اپنے مردوں کو دفن ہی کرنا چھوڑ دو گے تو میں اللہ سے دعا کرتا کہ اس عذاب سے کچھ تمہیں بھی سنا دے جو میں سن رہا ہوں۔ ابن فارس کتبی اپنی تاریخ فارس میں ایک روایت بیان کرتے ہیں کہ 590 ہجری میں بغداد کے ایک مقام تل احمر کے پاس ایک مردہ بوسیدہ حالت میں پایا گیا جس کی صرف ہڈیاں باقی رہی تھی۔ اس کی کیفیت یہ تھی کہ ایسا معلوم ہوتا تھا کہ اس کے دونوں ہاتھوں اور دونوں پاؤں میں لوہے کی میخیں ٹھوکی گئی ہوں۔ میخوں کے نشانات اس کے پیٹ اور پیشانی پر بھی تھا اور بڑی خوفناک حالت میں وہ مردہ اپنے قبر میں پڑا تھا۔ پانی کے بہاؤ نے تل احمر کی زمین کو کھول دیا تھا اور وہ مردہ باہر آ گیا تھا جس سے سب کو عبرت حاصل ہوئی۔ بعض گمراہ اقوام اور مذاہب کا یہ عقیدہ ہے کہ مرنے کے بعد انسانی روحیں اپنے اعمال کے مطابق جانور یا حیوانات کی شکل اختیار کر لیتی ہے۔ یہ روحیں دنیا میں ہی چکر کاٹتی رہتی ہیں اور کبھی کبھی روحیں جسم میں واپس بھی آ جاتی ہیں۔ یہ وہی باطل عقیدہ ہے جسے ہندوستان میں ہندو مت کے لوگ مانتے ہیں۔ یہ ایک گمراہ کن اور باطل نظریہ ہے۔ انبیاء کرام کی تعلیمات ہمیں یہ بتاتی ہیں کہ روح جسم سے ایک مرتبہ خارج ہو جانے کے بعد کسی صورت بھی جسم میں لوٹائی نہیں جاتی، بلکہ ان پر برزخ میں عذاب و ثواب ہوتا ہے جو جسم اور روح دونوں پر ہے، خواہ وہ اکٹھے ہوں یا علیحدہ علیحدہ۔ بے شک موت ایک حقیقت ہے۔ دنیا سے برزخ اور برزخ سے حشر تک کا سفر ہر ذی روح کو کرنا ہے، اور اس سفر کا زاد راہ وہ اعمال ہے جو ہم اس دنیا میں کریں گے۔ لہٰذا ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قبروں کی زیارت کرو تاکہ آخرت کی یاد آئے، مردہ کو نہلایا کرو کہ فانی جسم کو چھونا بھی بڑی نصیحت ہے، اور جنازہ کی نماز پڑھو تاکہ یہ تم کو غمگین کر دے، کیونکہ غمگین اللہ کے سایہ میں ہوتا ہے اور نیکی کا کام کرتا ہے۔ ماشاءاللہ بہت ہی انفارمیٹیو ویڈیو ہے، اور جیسے کہ ہم جانتے ہیں کہ ہم نے مرنے کے بعد جو ہے عالم برزخ میں جانا ہے ساری روحوں نے، اور جب تک قیامت برپا نہیں ہوتی۔ اور اسی طرح سے سورہ مطففین میں بھی آتا ہے ذکر علیین اور سجین کے بارے میں کہ تم کیا جانو علیین کیا ہے، تم کیا جانو سجین کیا ہے۔ تو علیین بیسیکلی وہ جگہ ہے، بہت ہائی اور سپریم پلیس ہے جنت کی، جہاں وہی لوگ جائیں گے جو نیکوکار ہوں گے، جو اچھے اعمال ہوں گے، جن کی سول انلائٹن ہوں گی اور پیور ہوں گی۔ اور اسی طرح سے جو سجین ہے وہ ایٹرنل امپریزنمنٹ ہے۔ وہ بحاکی حدیث کی ایک روایت ہے جس میں سیدنا عبداللہ ابن سلام رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ جو جنت ہے وہ آسمانوں میں ہے، اور جو یہ جہنم ہے وہ زمینوں میں ہے۔ قرآن کی بھی مینشن ہے کہ جہنم کو اس دن آگے لایا جائے گا۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا کہ جہنم کو کہاں سے لایا جائے گا، تو انہوں نے بتایا کہ جہنم کو 7ویں زمین سے اوپر لایا جائے گا۔ جہنم اچانک بھڑک اٹھے گی اور تمام سمندر اس کی آگ میں شامل ہو جائیں گے۔ سو بیسیکلی جو انٹرپریٹیشن ہے ڈیفائن کرتی ہے سجین کو، جو جہنم میں ایک جگہ کے نام سے تعبیر ہے، باقی اللہ عالم۔ اور اگر دیکھا جائے تو حقیقت میں جو والکینو جب ایرپشن ہوتا ہے تو وہ بالکل ایسا ہی فیل ہوتا ہے، اتنا زیادہ ہولناک ہوتا ہے، جیسے کہ ایسا لگ رہا ہوتا ہے کہ جیسے کہ وہ کہیں نہ کہیں ہمیں ہنٹ دے رہا ہے جہنم کی آگ کا۔ تو اللہ نوز بیٹر، بٹ دیٹس اٹ فار ٹوڈے۔ آئی ہوپ یو لو دس ویڈیو۔ وی ول سی یو فار نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔